खुदावंद यीशु मसीह के नाम की सताइश हो जिसके वसीले से हम यहाँ पर इकट्ठे हुए और जिसने हमें आज यहाँ पर किसी खास मकसद के लिए इकट्ठा किया है। आमीन आमीन। खुदावंद के सब काम लिखा है कि वो बावफा है। खुदावंद वफादार खुदा है और वो बेवफा नहीं है। आप मुझसे इत्तेफाक करते हैं इस बात के लिए? आमीन। यस। 91 ज़बूर की हम चंद आयत देखेंगे। 14वीं आयत से ज़बूर नंबर 91 बड़ा मशहूर ये ज़बूर है। 91 ज़बूर 14वीं आयत, चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा क्योंकि उसने मेरा नाम पहचाना है। वो मुझे पुकारेगा और मैं उसे जवाब दूंगा। मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा और उसे उम्र की दराजी से आसूदा करूंगा और अपनी निजात उसे दिखाऊंगा। आमीन आमीन। आज के कलाम का उन्वान है खुदा से दिल लगाने के फायदे। सिंपल बातें समझ में आ गई थी आपको? हर बंदा ये सोचता है, हर शख्स आज ये सोचता है कि अगर मैं ये काम करूं तो मुझे क्या फायदा, अगर मेरे कजन मुझे बुला लेते हैं घर पे काम करने के लिए तो मुझे क्या फायदा। और लोग खुदा के साथ चलने के भी फायदे को जानना चाहते हैं। खुदा के साथ चलने में भी फायदा है, खुदा के साथ चलने में कोई घाटा नहीं है, कोई नुकसान नहीं है। मैंने आज तक एक भी शख्स ऐसा नहीं देखा जिसने ये कहा हो कि खुदा के साथ कभी ना चलना। वो मरते हुए स्टेटमेंट देगा कि खुदा बड़ा बेवफा है। मैंने कोई स्टेटमेंट पढ़ी नहीं है। वैसे मैंने देखा है कि जितने लोगों ने भी जितने भी दुख सहे खुदा के नाम से, यीशु के नाम से, उन्होंने खुदा उनकी तारीफ की और उन्होंने बताया कि खुदावंद ने दुखों में भी हमें संभाला, खुदावंद दुखों में भी हमारे साथ रहा। आमीन। आज हम इस बात पर गौर करेंगे कि अगर हम उससे दिल लगाएं तो हमें क्या फायदे हासिल होंगे। तो पहला फायदा जो है 14वीं आयत में लिखा, चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा। आपको पता है कि आज कलीसिया का बड़ा हिस्सा जो है वो बंधा हुआ है, वो मसाइल में घिरा हुआ है, वो शैतानी तालीमों में फंसा हुआ है। तो खुदा से दिल लगाने का पहला फायदा जो होगा वो हमें छुड़ाएगा, मुसीबतों से छुड़ाएगा, मुसीबतों में से भी निकालेगा। हाँ, हो सकता है उसके नाम से भी तुम्हें मुसीबत तो सहनी पड़े, लेकिन उसके नाम से जो मुसीबत सहनी पड़ेगी उसका मजा ही कुछ और होगा, उसका अजर है। लेकिन जो उसके बगैर दुख सहते हैं उसका क्या अजर है? जो उसका इनकार करके दुख सहते हैं, मैं समझता हूँ तो दुख सहना उनका बनता है। लेकिन अगर मसीह में आकर हम दुख सहते हैं तो इसका बड़ा अजर है। खुदा के कलाम में लिखा है कि मैं उसे छुड़ाऊंगा चूंकि उसने मुझसे दिल लिया। उन लोगों के लिए है जिन्होंने उसके साथ दिल लगा लिया है। पहला स्टेप मेरा सवाल आपसे है कि आपने उससे दिल लगा लिया? किस किसने उसको दिल दे दिया अपना? क्या आप सबने अपना दिल दे दिया? अगर आपने सच्ची तौर से अपना आप उसको दे दिया, उसको अपना बादशाह मान लिया, उसको अपना निजात दहिंदा मान लिया और आपने फैसला कर लिया कि हम जिए या मरे हम यीशु मसीह के साथ ही रहेंगे, हम मसीह के नाम का इनकार नहीं करेंगे और हम किसी भी मुश्किल से गुजरे हम ईमान से नहीं फिरेंगे बल्कि यीशु मसीह में होकर मरेंगे। अगर आपने फैसला कर लिया तो फिर खुदा का कलाम आपके लिए एक्टिवेट हो चुका है कि मैं उसे छुड़ाऊंगा। अगर आप मसीह को कबूल कर लेते हैं तो आपकी जो पहली आपके दिल लगाने की जो सबूत है, दिल लगाने का जो सबूत है पहला, वो ये है कि आप दुआ गो होंगे। दिल जिसके साथ लग जाता आपको पता ही है, ये किससे तो बताने की जरूरत नहीं है। और नौजवानों को देखो, दिल लगी का चक्कर है, दुनिया की चीजों से हमारा दिल लग जाता है। दुनिया के कईयों का दिल नशेबाजी में लग जाता है, कईयों का दिल जुए में लग जाता है, ताश खेलते हैं वो उसमें अपने आप को तस्कीन उनको मिलती है, वगैरह वगैरह, कहीं भी दिल लग जाता है। और जब दिल लग जाता है तो आपको पता। लेकिन अगर आपका मसीह के साथ दिल लग गया है तो इस बात का निशान ये होगा कि आप दुआ करने वाले लोग होंगे। ऐसे कहता तो हर कोई है, कहता तो हर कोई कि हम यीशु मसीह के नहीं है, हम यीशु मसीह के खून से खरीदे गए हैं। हाँ, ये सुनने वाले बड़े दुख से हैं, लेकिन पहला सबूत इसका यह है कि आप बिला नागा दुआ करने वाले होंगे। क्योंकि जिन लोगों ने उधर दिल दिया था अपना यीशु को, पतरस के कलाम को सुनकर जब रूहुल कुद्दस नाजिल हुआ था अमाल की किताब में, तो उन्होंने जो काम किए थे वो उसमें टॉप ऑफ द लिस्ट उनका ये काम था, वो दुआ करते रहे। दुआ कर रहे थे तो रूहुल कुद्दस नाजिल हुआ था। और जब वो 120 की जमात थी वो दुआ कर रहे थे, उन्होंने अपना दिल दे दिया था। होता कि अगर आपने दिल दे दिया है और आप दुआ करने वाले बन गए तो आप पर ऐसी कुदरत नाजिल होगी, फिर आप दूसरों के दिलों को भी जीत लेंगे मसीह यीशु के लिए। वो 120 की जमात जो दुआ कर रही थी, उन्होंने जब दुआ की करते रहे रूहुल कुद्दस नाजिल हुआ। रूहुल कुद्दस की कुदरत जब आई तो उस रूह से भरकर पतरस ने कलाम सुनाया, 3000 लोग एक ही दिन में तौबा करके आ गए। आप देख लें कि अगर आपकी लाइफ में दुआ नहीं है तो आपने दिल नहीं लगाया, आपने खुदा से दिल नहीं लगाया है। आप पर वो वाली आयत पूरी आती है, दूसरा तवरीख 7वें बाब की 14वीं आयत, तब अगर मेरे लोग जो मेरे नाम से कहलाते हैं खाकसार बनकर दुआ करें तो मैं आसमान से सुनकर उनके गुनाह को माफ कर दूंगा और उनके मुल्क को बहाल कर दूंगा। दुआ करनी है, हमने दुआ करनी जरूरी है। मैं आपको ये कामयाब मसीह जिंदगी के
पॉइंट्स देकर जा रहा हूं। कामयाब मसीह जिंदगी में सबसे टॉप ऑफ द लिस्ट जो बात है वो है दुआ। आपकी दुआ करने से आपको कुछ महसूस हो रहा है या नहीं हो रहा, आपको कुछ नजर आ रहा है या नहीं आ रहा, आपने दुआ करनी है। आपका मूड है दुआ का या नहीं, आपने दुआ में बैठना है और आप टाइम स्पेंड करें उसमें, उसके कलाम की तरफ मेडिटेट करें, उसके कलाम को सीखने की कोशिश करें, ताकि आप बढ़ें और आपका रिलेशन खुदा के साथ बढ़े, आपका रिश्ता मजबूत हो और आप रूह में मजबूत होते जाए। तो फिर छुड़ाने का अमल शुरू होगा। ये नहीं कि हम ऐसे ही कहते रहे हमने दिल लगा लिया जी, हमने दिल दे दिया यीशु, हमने दिल यीशु को दे दिया जी, हमारा दिल मेरा ले ले प्यारे यीशु, इसको तूने बनाया है। गीत गाते ना, दिल मेरा ले ले प्यारे यीशु, इसको तूने बनाया है। और मेरी किसी चीज को हाथ ना लगाना क्योंकि इसको मैंने कमाया है। मेरे पैसे को हाथ ना लगाना क्योंकि ये मेरा है, ये मेरा है, बस मेरा दिल ही ले ले। और वो भी हमने इसे लफ्जी तौर पर दिल दिया है। मैं आपको आज बता के जा रहा हूं, मैं चैलेंज देके जा रहा हूं आपको, अगर आप आज इस कलाम को कबूल करेंगे, आप मुझे नताइज दिखाएंगे अपनी लाइफ के, बताएंगे मौजज़ा, आप बताएंगे कि भाई आपने ये कहा था और आपने ये बातें कही थी और खुदा ने इस तरह से मौजज़ा किया। क्योंकि मैं पिछले 30 सालों से देखता आ रहा हूं, जिन लोगों ने कलाम पर ताबेदारी की है, जिन लोगों ने कलाम को अपने दिल में बसा लिया, जिन्होंने मसीह को अपना आप दे दिया, वो उनका कोई घाटा नहीं रहा उनकी लाइफ में, उनकी जिंदगी में कोई कमी नहीं रही। उनकी जिंदगी में खुदा यीशु मसीह आजादी, जिसको बेटा आजाद करता है वो वाकई आजाद वो होता है। आजादी यीशु के नाम से मिलती है। हालेलुया। अपने असीरा नु खुदा हकीर ना कभी समझेगा, जो उसकी असीरी में आ जाएंगे उनको वो हकीर नहीं समझेगा। लेकिन जो उसके कलाम से भटक गए, लिखा है जो तेरे कलाम से भटक जाते हैं 119 ज़बूर में, तूने उन सबको हकीर जाना, तू उन सबको हकीर जानता है। हम खुदा की नजर में हकीर हैं। अगर हम कलाम से भटके हैं, हम दुआ नहीं करते, हम कलाम नहीं पढ़ते, तो हम खुदा की तरफ से हकीर हैं। लिखा तू सदा लुटता ही रहेगा, अपने धंधों में नाकाम रहेगा। जब खुदा ही हकीर, खुदा की नजर में आप जिसको हकीर जानते हैं, आप क्या करते हैं? उसको अपने डबल बेड में सुलाते हैं, अपने मखमल के गद्दों पर लिटाते हैं उसको। जो सफाई करने वाला आता है आपके घर से गंदगी लेकर जाता है, क्या आप उसको कहते हैं कि भाई, क्या जूलियस भाई उसको अपने बेड में बिठा के चाय पिलाएगा अपने हाथों से उसको? क्योंकि हम उसको हकीर जानते हैं। तो जिसको खुदा हकीर जानेगा, उसकी कहीं बचत है, उसकी कहीं रिहाई है, उसकी कहीं रिहाई नहीं, उसकी कहीं बचत नहीं है। उसको खुदावन के यीशु के कदमों में आना ही पड़ेगा और इसमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, एक्सरसाइज करनी पड़ेगी, दुआ करनी पड़ेगी और सच्चे दिल से उसका चलना होगा। ये मामला भी ऐसा है कि ये ना आप मैं आपके अंदर झांक कर देख सकता हूँ, ना आप मुझे, मैं सिर्फ कलाम सुना सकता हूँ, आप कह भी देंगे हाँ जी मैंने कर लिया, लेकिन किस दिल से कहा ये खुदा जानता है। आप आज अगर चाहते हैं कि आप छुड़ाए जाएं, तो आप अपना दिल यीशु मसीह को दे दीजिए। यीशु मसीह जो आपको रिहाई देने के लिए आया, इब्न आदम खोए हुओं को ढूंढने और निजात देने आया। इब्न आदम का प्लान ये है कि आपको ढूंढ ले अपनी खोई हुई भेड़ों को और निजात दे दे। उसने लाजर को जिंदा कर, उसने कहा इसको खोल कर जाने दो। वो चाहता है कि खोले जाएंगे, बंधन खोलना चाहता है वो, छुड़ाना चाहता है वो आपको। जिन्होंने उससे दिल लगाया, देखो उनको खुदा ने शेरों के मुंह से छुड़ा लिया। हालेलुया। उन्होंने इतना डेडिकेट करके दिखा दिया अपने आप को, ऐसा डेडिकेशन दिखाया। मैंने वो क्लिप देखा है फिल्म का कि वो जब म्यूजिक बजा तो सारी कौम ने सजदा किया। वो 3 जवान सिदरक, मीशक और अब्दुन्नजो खड़े गए। उन्होंने कहा ये कौन है जो बादशाह को सजदा नहीं करते? हम तो बगैर किसी मुसीबत के सजदे करते फिरते। उधर तो जिंदगी और मौत का सवाल था। उन्होंने कहा सर ये जो लोग तुम असीर करके लाए हो वो है ये। उसने कहा क्यों नहीं सजदा करते? उन्होंने कहा हम सिर्फ अपने जिंदा खुदा को सजदा करेंगे। उसने कहा तुम आग में फेंके जाओगे। उसने कहा बादशाह हम तुझे इस पे जवाब नहीं देते, अगर तू फेंक भी देगा, जिस खुदा को हम मानते हैं वो हमें आग में से भी छुड़ाने पर कादिर है, आग में से बचाने पर कादिर है। और दानियल ने अपना दिल दिया था। दानियल को भी उन्होंने कहा भाई तू सजदा नहीं करता तो उसने कहा मैं अपने खुदा के सिवा मैं किसी की इबादत नहीं करूंगा। उसने कहा भाई शेर के मांद में फेंक दिए जाओगे। उसने कहा हमें बेशक फेंक दो, लेकिन हम सजदा। ये भी क्लिप मैंने देखा, मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि जब उसको लेकर जा रहे थे ऐसा लगा था क्या होगा, लेकिन जब उन्होंने उसको उसमें फेंका और दरवाजे बंद कर दिए तो सारे शेर उठ के उसके देखते हैं और शेरों को बीच में खुदा का फरिश्ता नजर आता है, एंजल ऑफ द लॉर्ड। क्योंकि जिसके साथ दिल लगा हुआ वो उसको पता है मेरे साथ इसका दिल लगा हुआ है, वो बचाने के लिए फरिश्ते भी भेज देता है और उसका बेटा हमारे साथ साथ रहता है बचाने के लिए। उसने कहा मैं दुनिया के आखिर तक तुम्हारे साथ हूँ। और शेर उसको देखकर पीछे हट जाते हैं और आराम से बैठ जाते हैं। मैंने देखा क्योंकि उनका दिल खुदावन के साथ लगा हुआ था। हमारा दिल विल कोई नहीं लगा हुआ। हम तो सिर्फ हमने तो खुदा के साथ आज बस ये रखा हुआ कि मुसीबत दर मुसीबत, दिल लगी है, टाइम पास है, क्रिसमस का त्यौहार है क्योंकि अच्छा त्यौहार है, उस दिन जाना चाहिए, जरा कोई फंक्शन कर लेना, उधर कर ली इबादत। नहीं नहीं नहीं,
اصل میں کرسمس کا تہوار، کرسمس تو یسوع تو پیدا ہو کے سین ختم بھی ہو گیا، یہ تو صرف ایویں خالی پیلی یاد ہی کر رہے ہیں اس کو، لیکن اصل میں بات یہ ہے کہ اگر ہم مسیح میں آ گئے ہیں تو ہمیں ہر روز مسیح سے ملاقات کرنی ہے. ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ یسوع زندہ ہے اور ہمارے ساتھ آپ بات کر کے دیکھیں، وہ کرے گا بات، آپ اس سے کوشچن کریں، آپ کو جواب دے گا. لیکن کیونکہ ہماری دعا اس درد اور دکھ کے ساتھ نہیں ہوتی، جیسے حنا نے دعا کی تھی، اس نے کہا مالک میں نے اپنا دل انڈیلا. کیسی دعا تھی اس نے دل انڈیلا تھا، ہاللیلویا. اور اس کے دل کو انڈیلنے سے آنسو بہے اس کے، اور اس کی آواز بھرا رہی تھی، زبان ہل رہے تھے، ہونٹ ہل رہے تھے. اور جب اس نے دعا کر لی تو وہ والی دعا جو تھی وہ دعا تھی جس سے خدا کا دل ہلتا ہے. اور جب اس نے دل انڈیلا تو خدا کا دل بھی اس کی دعا سے موو کیا، اور خدا نے اس کو برکت بخشی. اس نے کہا پھر اس کا دل اداس نہ رہا. پھر ایک انجانی سی اننون خوشی اس کے اندر آ گئی، پتہ نہیں کیا، نہ اس کی کوئی پرائز بانڈ کی لاٹری لگی، نہ پرائز بانڈ ملا، نہ کوئی اس کو کوئی ایسا کوئی اور چیز ملی، لیکن اس کے اندر ایک اطمینان آ گیا. وہ اطمینان آپ اربوں روپے سے نہیں خرید سکتے. وہ اطمینان خدا کا بیٹا یسوع دے گا اگر آپ اپنا دل اس سے لگائیں گے. چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا. اور بھی چھڑانے کے واقعات مجھے یاد ہیں بائبل میں. آپ دیکھیں پترس کو اریسٹ کیا گیا تھا. پترس کو انہوں نے کہا بھائی، پترس کو حوالات میں ڈال دیا، اور کلیسیا اس کے لیے دعا کرتی رہی بدل و جان، کیونکہ ان کا دل خدا سے لگا ہوا تھا. جن کا دل خدا سے لگا تھا وہ بدل و جان دعا کرتے ہیں، دل اور جان کے ساتھ مل کے دعا کرتے. اس کے خالی ہونٹ دعا نہیں کرتے. اور دعا کرتے کرتے کیا ہوا کہ فرشتے، خدا ادھر بھی فرشتہ ایکٹنگ میں آ گیا، چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا. کیونکہ پترس نے مجھ سے دل لگایا ہے، کیونکہ پترس میری گواہی دیتا ہے، کیونکہ پترس میرا کلام کی منادی کرتا ہے. اور فرشتہ وہاں بھی آیا اور اس نے آ کر لکھا، اس کی زنجیریں آپ ہی کھل گئی. آپ کو ایسا معلوم ہوتا کہ آپ کی زنجیریں بندھی ہوئی، کئی بار زنجیریں نظر نہیں آ رہی ہوتی. اور وہ بھی سو رہا تھا، اس کو بھی کیا، بس اس کو تو اس ٹائم ہوش نہیں تھی، سو رہا تھا. جو سو رہا تھا وہ سو کیسے گیا؟ کیونکہ اس کا دل خدا سے لگا تھا. وہ اتنی بڑی پریشانی میں بھی اس کو نیند آ گئی، اطمینان اس کو اتنا تھا. اور فرشتے نے کہا اٹھ بھائی، کہاں سو رہا، چل نکل. اس کو پسلی پہ ہاتھ مار کے جگایا تھا، پتہ نہیں کتنی زور سے مارا ہوا، بے خبر سو رہا تھا. لکھا اس کی زنجیریں خود ہی کھل گئی. آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زنجیریں کھل جائیں، آپ دل لگائیں اس کے ساتھ اور بدل و جان دعا کریں. اپنا دل اس کو دیکھیں، آپ کے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. ایسے ایسے کام خدا نے، ایک بھائی ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں، ڈیوڈ صاحب، خدا کے خادم ہیں وہ. تو میں ولیم بھائی ان کے گھر گئے ایک بار بہت سال پہلے، تو بڑا پریشان تھا. اس نے کہا بھائی اس کی گھر کی نیلامی کے ہم نے وہ اشتہار بھی دیکھے باہر کالونی میں لگے ہوئے. انہوں نے کہا سر ہمارے گھر کی نیلامی کا آرڈر ہو گیا ہے. تو میں نے کہا اچھا. میں کہا 27 تاریخ تھی، مجھے یاد ہے جس دن اس کی نیلامی ہونی تھی. اس نے کہا جی وہ ہمارا گھر نیلام کر دیں گے اور ہم گھر سے بے گھر ہو جائیں گے. تو میں نے کہا کیا تم ایمان رکھتے ہو کہ خدا تمہیں اس وبا سے، اس بیماری سے، اس مصیبت سے چھڑا سکتا ہے؟ اس نے کہا ہاں جی. میں نے کہا 27 کو نیلامی ہے، 28 کو ہم تمہارے گھر آ کے پائے کھائیں گے. پائے کھانے کا بڑا شوقین تھا، پاوے کھاتا تھا بڑے بنا. میرا منہ دیکھنے لگے. میں نے کہا ہاں اگر تو نے خدا سے دل لگا لیا تو خدا چھڑانے پر قادر ہے. خدا تمہاری زندگیاں بدل دے گا. ان کو ایسے لگتا تھا کہ مصیبت ان کے گھر میں ایسی تھی کہ ان کے گھر میں جیسے موت پھر رہی ہے، کہ جب وہ گھر سے بے دخل کر دیں گے، کوئی روزگار نہیں، اس کو بیماری، کمزوری، پریشانیاں. اور وہ کہنے لگے بھائی ہمیں کچھ نظر نہیں آ رہا، ہماری زندگی میں تاریکی کی ہے، ہم جتنا ہاتھ ڈالتے ہیں ناکام ہو جاتے ہیں. میں نے کہا اب سے کامیاب ہونا شروع ہو جائے، آؤ ہم دعا کریں. ہم نے دعا کی، میں نے بھائی ولیم نے دعا کی. میں نے اس کو کلام دیا، میں نے کہا خداوند کہہ رہا سب ٹھیک ہو جائے گا اور ہم تمہارے گھر اگلے دن آئیں گے، پائے کھائیں گے. اور کہتا وہ میرے خیال جمعے کا دن تھا جس دن اس کی نیلامی ہونی تھی، اور جمعے رات کو ایک دن پہلے ہی بینک کا بڑا افسر اس کے گھر خود آ گیا. اور اس نے کہا یار میرے دل میں پتہ نہیں کیوں ایسے آیا کہ میں تمہاری یہ نیلامی روک دوں. کہہ رہا ویسے بنتی نہیں ہے، قانونی طور پر تو ہے، لیکن کہہ رہا میرے دل میں بے چینی ڈل گئی 2 دن، جس دن ہم نے دعا کی اس کے بعد سے اس کے اندر بے چینی ڈال دی خدا نے. اس نے کہا میرے دل میں بے چینی ہو گئی ہے کہ میں تمہارے گھر سے تمہیں بے دخل نہ کروں. اس نے کہا چلو میں تمہیں کچھ ٹائم دیتا ہوں اور تم یہ نیلامی کو میں کینسل کرتا ہوں. اور انہوں نے فون کیا، انہوں نے کہا بھائی جان خداوند نے بڑا کام کیا. میں نے کہا کیا تیرا خدا بچانے پر قادر ہوا؟ اس نے کہا جیتا رہے استاد، میرے خدا نے بچا لیا، بینک کا مینیجر خود ہی گھر آ گیا تھا. ہاللیلویا. اور اس نے کہا اس نے مجھے ٹائم دے دیا. اور پھر اس کے بعد کیا ہوا، پھر اس کی جو بہن تھی وہ بیروت میں کسی وقت جاب کر کے آئی تھی، جنگ میں آ گئی تھی، وہ وہاں پر ہیڈ اسٹاف نرس تھی، لیکن اس کی وہ 60 سال سروس نہیں کر کے آئی تھی، جنگ کی وجہ سے پہلے آ گئی تھی. اس کی جو ڈیوز بقایا تھے اس کی شرط یہ تھی کہ جب وہ 60 سال کی ہوگی تو وہ بھیج دیں گے اس کو. وہ اتنے ایماندار ہیں، اس کے تھوڑے دن کے بعد ہی پتہ نہیں کتنے لاکھ روپیہ اس کے گھر بھیج دیا انہوں نے، پتہ نہیں 70 کے 80 لاکھ، کتنا اس کا جتنا بھی بنتا تھا، فکر مجھے یاد نہیں ہے، لیکن ان کی سوچ سے زیادہ وہ اماؤنٹ تھی. وہ پیسہ بھی ان کو مل گیا اور جناب وہ خوش اور شادمان ہو گئے. اور اس کے دل کا، اس کو پرابلم تھی، اس کے دل کا بھی آپریشن کامیاب ہوا اور ساری باتیں ٹھیک ہوئی.
اور اس شخص نے فیصلہ کیا کہ جس یسوع نے مجھے سب باتوں سے رہائی دی ہے میں اس یسوع کی منادی کروں گا. چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا ہے اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا. اور کیا کروں گا؟ چھڑانے کے بعد اگلا کام کیا کروں گا؟ دیکھو خالی چھڑانا ہی کام نہیں کرتا، اور بڑے کام اس کے بعد بڑے پروجیکٹ کھول دیتا ہے. پھر وہ آپ دل لگا کر دیکھیں وہ آپ کی لائف میں پروجیکٹ کھول دے گا. چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے. کیا کروں گا جی؟ سرفرازی کا مطلب ہے اپ گریڈ، ترقی، کامیابی. آج آپ کا فیوچر آپ کے ہاتھ میں ہے. اگر آپ رہائی چاہتے ہیں اس سے دل لگائیں. اگر آپ سرفرازی چاہتے ہیں، لکھا سرفرازی نہ تو مشرق سے نہ مغرب سے بلکہ نوروں کے باپ کی طرف سے آتی ہے. سرفرازی کوئی بندہ نہیں دے سکتا. آپ کتنا مرضی کسی کے پیچھے بھاگ لیں، ہم دیکھتے ہیں ہم بھاگتے ہیں ہم ناکام ہوتے ہیں، ہم بھاگتے ہیں ناکام ہوتے ہیں. لیکن جب ہم اس سے دل لگا لیں گے تو سرفرازی باپ دے گا. اس نے کہا چونکہ اس نے مجھ سے دل لگایا اس لیے میں اسے چھڑاؤں گا، میں اسے سرفراز کروں گا کیونکہ اس نے میرا نام پہچانا ہے. کیا آپ نے اس کا نام پہچان لیا؟ آپ کو پہچان ہے اس کی کہ وہ بھلا خدا ہے، وہ نجات دہندہ ہے، وہ الفا اور اومیگا ہے، وہ قیامت اور زندگی ہے، وہ کل آج اور ابد تک یکساں ہے، وہ گناہوں کو بخشنے والا ہے، وہ یتیموں کا یا ہے، ہاللیلویا، وہ ناامیدی میں امید ہے، وہ تاریکی میں نور ہے، وہ بیماری میں شفا ہے، وہ گناہگاروں کو معاف کرتا، ان کے گناہوں کو دھوکوں کو پاک صاف کر دیتا ہے. کیا آپ کو یہ باتیں پتہ ہیں؟ اگر یہ باتیں آپ کو پتہ ہے تو آپ کی سرفرازی ہوگی، آپ کی ترقی ہوگی. لکھا داؤد ترقی پر ترقی کرتا گیا کیونکہ خداوند رب الافواج اس کے ساتھ. وہ بھیڑیں چلاتا تھا. بکریوں کے ساتھ چلنے والے شخص کے پاس تو بکریوں کی اسمیل رکھی ہوگی. میں سمجھتا ہوں وہ کوئی چارلی کا پرفیوم لگا تو سروس نہیں کرتا ہوگا. یہ بچہ خوبصورت تھا، لکھا وہ خوبصورت تھا، لیکن تو بھی بکریوں کے ساتھ رہتا تھا، زیادہ ٹائم اس کا وقت ہوتا. لیکن وہاں پر اس کا دل کیونکہ خدا سے لگا ہوا تھا، وہ خدا کی پرستش کرتا رہتا تھا. وہ گویا کہ اپنی بکریوں کی بھی حفاظت کر رہا، اپنا کام بھی کر رہا، اپنا کاروبار بھی کر رہا، لیکن اس کا دل اور دماغ اور دھیان اس کا خدا کی طرف ہے. ہمارا دھیان 24 گھنٹے کہاں ہوتا ہے؟ اگر ہم آدھا گھنٹہ دعا کر بھی لیتے ہیں تو باقی کے 23 گھنٹے 23.5 گھنٹے ہمارا دھیان کہاں ہوتا ہے؟ دنیاوی کاموں میں، ادھر ادھر. میری لائف سے آپ جانتے ہیں کہ مجھے خدا نے کیسی سرفرازی دی ہے. میں یہ نہیں بتانا چاہ رہا کہ میں وائٹ ہاؤس کا مالک بن گیا ہوں. میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں وہ شخص ہوں جو پیٹرول پمپوں پہ کام کر کے اپنا گزر بسر کرتا ہے. جو پیٹرول 250 روپے میری سیلری تھی اس وقت، اب جتنی اب نہیں بتاؤں گا. اور میں آپریشن مینیجر کی سیٹ تک آ گیا کونسلیٹ میں. اور اب شاید بھائی کو پتا، جو میری جگہ پہ دوسرا آدمی آیا ہے وہ بی اے پاس انہوں نے کلیم کیا. انہوں نے کہا جی وہ میں میٹرک پاس تھا، اب انہیں بی اے پاس آدمی رکھا وہاں کیونکہ وہ سیٹ ہی ایسی ہے. لیکن میں کیسے کر گیا؟ کیونکہ رب الافواج میرے ساتھ. ہاللیلویا. کیونکہ سرفرازی نہ تو مشرق سے نہ مغرب سے بلکہ نوروں کے باپ سے. خدا تلوار اور بالے سے نہیں بچاتا بلکہ اپنی شفقت اور رحمت سے بچاتا ہے. اگر کوئی اس سے دل لگا لیتا ہے وہ اس کی ڈگریوں کے محتاج نہیں ہے. پھر اگر دل لگا لیا تو بڑے بڑے ڈگریوں والے بھی ہمارے. ایک دفعہ وہ آرمی کا میجر مجھے اور شہزاد کو ہمیں اپنی گاڑی میں لے کر گیا عسکری 10 جگہ. کہنے لگا جی میں بھائی جان آپ کو لے کے جاؤں گا. وہ میجر تھا آرمی کا. اور اس نے گھر جا کے ہمیں اپنا معاملہ بیان کیا. اس نے کہا سر میرے گھر میں یہ پرابلم ہے کہ میری تجوری جو ہے لاک ہے، اس کا کمبینیشن صرف مجھے پتا، میری بیوی کو بھی نہیں پتا، اور اس کے اندر سے پیسے نکلتے ہیں، اس کے اندر چیزیں نکلتی ہیں. اس نے کہا یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ اس کا اتنی بڑی سیو سے مجھے دکھائی گئی. اس نے کہا یہ تو بڑی سائنس ٹیکنالوجی سے بنائی گئی ہے، اگر ایسے ہونے لگ جائے تو اس نے کہا اس کا کمبینیشن تو مجھے پتا ہے. اور اس نے کہا سب سے جو بری بات اب ہوئی ہے، کہتا میرے پیسے تو نکلتے رہے بیچ میں سے، کبھی 50,000 نکل گیا، کبھی لاکھ نکل گیا. کس طرح سے شیطان نقصان پہنچا رہا ہے. کہہ رہا ہے میں نے اپنے لوگوں سے رابطہ کیا تھا، انہوں نے کہا ہمارے پاس اس کا علاج نہیں ہے، کسی خدا کے خادم کو ڈھونڈ کے لاؤ، مسیح خدا کے خادم. کہہ رہا اس لیے میں نے تم کو بلایا. میں نے کہا اچھا. ہم نے دعا کی، ہم نے انوائنٹ کر کے تیل اس کی تجوری. اس نے کہا اب جو پرابلم ہوئی ہے وہ یہ ہوئی ہے کہ ہمارے خاندان میں ایک رسم ہے کہ ہماری بیٹی جب بیاہ کا رشتہ ہوتا ہے تو ہم سونے کی کوئی چیز ڈالتے ہیں بیٹے کو، اور بیٹے والے جو ہماری بیٹی کو ڈالتے ہیں. لیکن جب شادی ہوتی ہے وہ چیز ساتھ لے کر جاتی ہے، وہ کانٹے یا کڑے جو بھی تھا. اس نے کہا انہوں نے جو وہ رسم کی تھی وہ چیزیں بھی غائب ہو گئی اب کی بار. تو کہہ رہا یار چیزوں ہم خرید لائیں گے، اور لیکن وہ رسم کی چیزیں تھیں، ہم ان کو کیا بتائیں گے ہماری تجربے سے نہیں کہ وہ کیسے یقین کریں گے. میں نے کہا فکر نہ کر، کیونکہ میں نے خداوند سے دل لگایا ہے. شہزاد نے خداوند سے دل لگایا ہے. اس کا دل اس طرح سے نہیں، اس کو پتہ ہی نہیں ہے نجات کیا چیز ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے یسوع ہماری زندگی میں بستا ہے. ہم نے دعا کی اور ہم نے اس کو تجوری کو تیل لگا کر مسح کر دیا. ہم نے کہا آج کے بعد نہیں نکلیں گے پیسے. اس نے کہا سر اس دن کے بعد ایک ٹیڈی پیسہ بھی نہیں نکلا ہمارا. ہاللیلویا. اور اس نے کہا میرے اندر ایک اطمینان آ گیا. اور اس نے 3-4 PhD کی ہوئی تھی، وہ اتنا پڑھا لکھا 6 MA کیے ہوتے. بتاؤ. میں سن کے میں اگر پائی تو نہ پڑھے میں تیرے کی گل کرنی.
لیکن چاہے وہ 10 بھی کی ہوں میں اس سے اوپر ہوں کیونکہ میں یسوع مسیح سے دل لگا چکا ہوں. مجھے سرفرازی یسوع دے گا. ہاللیلویا. عزت یسوع دے گا. اگر آپ بھی دل لگائیں گے تو پیٹرول پمپ سے اٹھ کے جیسے میں اوپر آ گیا ہوں خدا آپ کو بھی اپ گریڈ کرے گا. جسمانی طور پر بھی روحانی طور پر بھی ہر ایریا میں آپ کو بلیس کرے گا. تو ریئر چانس ایسے بھی ہوتے ہیں جب خدا کہتا ہے کہ میں تجھے میراث نہیں دوں گا, میں تیری میراث ہوں. باقی پوری بنی اسرائیل کو اس نے میراث دے دی لیکن ہارون سے کہا بھی تجھے کوئی میراث نہیں ملے گی کیونکہ میں تیری خود میراث ہوں. میں اس دن بڑا رویا. میں کہا خداوند اس سے بڑی میراث کیا ہوگی. صادق میرے استاد جو جس کو میں اپنا استاد روحانی استاد مانتا ہوں, جس نے مطلب مجھے اس فیلڈ میں چلنا سکھایا. استاد یہ نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو A to Z ساری بائبل ہی یاد کرا دے, یا جو تبلے والا استاد ہے سارا تبلہ ہی سکھا دے. وہ ایک رستہ دکھاتا ہے. پھر اپنی بھی دوڑ ہوتی ہے انسان کی. تو وہ کہتا ہے جی میرے پاس لوگ آتے تھے پرائز بونڈ لے کے, میں دعا کرتا کئیوں کے لگ جاتے تھے, وہ بڑے خوش ہوتے تھے. کہتا میرے دل میں ایک دن شیطان نے ڈالی کہ یار تو انہوں نے دعا کرنا اپنا کیوں نہیں تو کرانا. کہہ رہا میں بھی پرائز بونڈ لے کے آیا, میں رات کرتا 4 گھنٹے دعا کرتا تھا, 4-5 گھنٹے روز کرتا تھا. کہہ رہا اس دن میں نے صرف پرائز بونڈوں کے لیے کری. کہتا رات جب میں سویا میں نے خواب دیکھا. کہتا ہے کہ ونڈو ہے بہت بڑی اور لوگ اس پہ لگے ہوئے اپنا ٹکٹ دکھاتے ہیں, اس کو نمبر دیکھتا اور وہ ان کو نا پرائز دیتا, انعام دیتا, کچھ باکس دیتا, کوئی گفٹ دیتا, کچھ اس طرح سے. کہہ رہا میں بھی چلتا گیا. جب میں پاس پہنچا تو اس نے کہا تم ذرا سائڈ پہ ٹھہر جو تمہارا کو ہم بعد میں بتاتے ہیں. کہہ رہا جو میں نے پرچی دی اس کو اس پرچی کو دیکھ کے جب سب لوگ چلے گئے, کہتا اس نے کہا سر تمہارے لیے جو اس نے پرچی ایک اور اٹھائی, اس نے کہا تمہارے لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ تمہارے لیے کوئی انعام نہیں ہے, میں خود تمہارا انعام ہوں. کہتا میں اتنا رویا خدا کے سامنے. میں کہا خدا میں نے کیوں یہ چیز مانگی دنیاوی, کیوں میں نے دنیاوی چیز کی لالچ کی. اور اس کے بعد کہتا میں نے پھر ایسی کوئی دعا نہیں کی اپنی. اور زینت باجی جو ہے اس شخص کی دعا سے شفا پائی تھی. مجھے یاد ہے ان کے جو ٹخنے ہیں ہر سال گل جاتے تھے. ایک مہینہ ایسا آتا تھا جس میں یہ جڑوں والے زخم پیدا ہوتے تھے ان کے, کیوں جی ایسے ہوتا تھا. اور جس دن مرد خدا نے ان کے اوپر دعا کری اس نے کہا جا آج کے بعد نہیں ہوگا. اس کے بعد آج تک نہیں ہوا. کتنے سال ہو گئے, 20-30 سال ہو گئے, دوبارہ نہیں ہوا. کئی سال یہ اس مرض کا شکار رہی کیونکہ اس نے یسوع سے دل لگا لیا تھا. میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں آپ دل لگائیں. آپ دل لگائیں گے خدا آپ کو چھڑائے گا. سب سے پہلے آپ کے سرکمسٹینسز سے نکالے گا, آپ کے ماحول کو ذرا سیدھا کرے گا تاکہ آپ اس کے ساتھ آپ کی رفاقت بحال ہو. اور اگرچہ موت کے سائے کی وجہ سے گزر ہو بھی تو بھی خداوند میں تو آپ کے ساتھ ہی ہے نا, ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. اور وہ آپ کو سرفراز کرے گا. آمین. جیسے خداوند نے مجھے سرفراز کیا, جیسے خداوند نے میرے گھرانے میں, میں کون ہوں اور میرا گھرانہ کیا ہے, لیکن خدا نے مجھے سرفرازی بخشی ہے. اور لکھا ہے میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا. کیا کروں گا جی مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا. آج ہم دنیا کرا رہی چلا رہی ہے لیکن یسوع جس کے ساتھ ہے اس کو دکھ نہیں لگتا, وہ دکھوں میں بھی انجوائے کر رہا ہوتا ہے. کہتا پریز دی لارڈ. جب ان کو شاگردوں کو مارا اور پکڑ کے ڈنڈے مارے گا خبردار یسوع کے نام کی منادی نہیں کرنی, یسوع کے نام لے کے نہیں تم نے بات کرنی. تو شاگردوں نے کہا خداوند تیرا شکر ہو, ہم تیرے کلام کو سنانے کی خاطر تیرے نام کی خاطر ذلیل ہوئے, شرمندہ ہوئے, ہمیں مارا گیا. پریز دی لارڈ. خوشی کی کیونکہ ان کا دل خدا سے لگ گیا. اسٹیفنس کو جب مار رہے تھے, سنسار کر رہے تھے, جب اس کی آخری سانسیں نکلنے لگیں تو اس نے کہا میں آسمان کو کھلا اور خدا یسوع مسیح کو تخت کے دائنے ہاتھ کھڑے دیکھتا ہوں اور میں دیکھ رہا ہوں. اور اس نے کہا خدا یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگانا, کیونکہ اس نے یسوع کو دل دے دیا تھا. جو یسوع کو دل دے دیتا ہے وہ دوسروں کی بربادی بھی نہیں چاہتا. ہاللیلویا. لکھا میں مصیبت میں اس کے ساتھ رہوں گا. اگر خدا, میری ایک کزن ہے وہ آپ جانتے ہیں نگت حیدرآباد میں, اس نے خدا کو جب قبول کیا, خدا ان کے ساتھ چلنے لگی تو وہ کہتی کہ اتنے اس کے کرائسس آئے تھے لائف میں, اتنے کرائسس آئے تھے کہ اس کراچی چھوڑ کے وہ حیدرآباد چلی گئی. قرضے اس پہ چڑھ گیا, مصیبت, اس کا گھر بک گیا اس کا والد کے مرنے کے بعد. تو کہتی کہ پھر میں نے جب خدا سے دل لگایا, خادم ہاتھ پاس آتا تھا اور میں نے دعائیں کرنی شروع کری, رات کے پہروں میں کلام پڑھنا, میں نے دعا کرنی. کہتے اس دوران میں نے دیکھا کہ خدا کی قدرت کس طرح سے کام کرتی ہے. اس نے کہا میرا بیٹا رات کو ایک دن رونے لگا, کہہ رہا امی میں نے آم کھانے. اب بچہ تھا اور وہ اتنا ضدی تھا, وہ اتنی ضد کرتا تھا کہ بے ہوش ہوتا تھا. اگر بے ہوش ہوتا تو چپ کرتا تھا, ورنہ جب تک ہوش میں تھا چپ نہیں کرتا تھا. اب اس نے پتہ نہیں ایم اے کر لیا ہے, بڑا ٹیچر لگ گیا. وہ کہہ رہے جی وہ روئے, کہے مجھے آم چاہیے. کہتی میں نے گھٹنے ٹیک کے دعا کی, میں نے کہا خداوند یا تو مجھے آم دے دے یا میرے بچے کے دل سے اس خیال کو نکال دے, کیونکہ میں پیسے نہیں کہ میں ایک آم ہی خرید لوں. کہتے میں نے ایسے دعا کیا, ساتھ ہی ایک عورت ساتھ والے, اس نے ایک بڑی پیٹی آموں کی لی گئی. کہہ رہی وہ تمہارے بھائی پتہ نہیں سندھ گئے تھے کہیں ٹور پہ, انہوں نے 5, 7, 8 پیٹیاں دے دی, تو ایک پیٹی میں سوچا تمہیں دے دوں. کہتی اتنے بڑے میٹھے آم اس کے, پورا کرے گا اور تیرا مطلب ذرا ذرا. ہاللیلویا. یار دل لگا کے تو دیکھو, دل لگایا ہوا نہیں ہے, بس اس کو کہہ رہے ہیں وہ بھائی شاید دعا کر یار میرے لیے, جوڑ رہے کہ شاید کو شاید سمجھ نہیں آ رہی. او بھائی داؤد میرے لیے دعا کر یار, داؤد دلوں دعا کرنی ہے, بھولنا نہیں, رات میں یاد رکھنا ہے. ارے اپنا دل لگا لو, تمہیں کسی کو کہنا نہیں پڑے گا. جس کا دل لگا ہوئے گا, اچھی بات ہے دوسروں سے کہنا چاہیے, لیکن جب دل نہیں لگا ہو تو کسی کے کام بھی نہیں ہوگا.
दाऊद जितना मर्जी दुआ कर ले, दाऊद की तरफ से पावर जाएगी, सप्लाई आगे जाएगी, लेकिन सप्लाई ने आगे जहां जाना है वहां पे जगह तैयार नहीं होगा, कैसे काम होगा। चूंकि उसने मुझसे दिल लगाया है इसलिए मैं उसे छुड़ाऊंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा और मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। आपको पता है पौलुस को जब संसार करके वो अधमूरा वो समझे मर गए, छोड़ गए, संसार करने वाले पता नहीं 500,000 पत्थर उसको लग जाते हैं आदमी को, इससे भी ज्यादा उठा उठा के मारते जाते हैं, सर से पैर तक पत्थरों से वो घायल हो गया। लिखा मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। खुदा यीशु मसीह उसके पास आके उसने कहा बेटा घबराना नहीं तूने, मैं तेरे साथ हूँ, बिल्कुल नहीं घबराना तूने, और अपने कलाम को सुनाना बंद नहीं करना, तू कल फिर सुनाना कलाम। कल मैं किसी को अटैक नहीं कर दूंगा। उसको पता था कि अब ये और बर्दाश्त नहीं कर सकेगा। और पौलुस जो है बहुत सी उसने मुसीबतें देखी। और मैं तुम्हें एक बात बताऊं, एक गवाही दीना करने सुनाई थी। उसने कहा जब मैं परेशान हुआ अपनी मिनिस्ट्री में, जब मैं दुखों से भर गया, जब मैंने दुआ की तो मुझे खुदावंद आसमान पर ले गए और कहते हैं खुदावंद इसमें से पूछा क्या बात है दीनाकरण, व्हाट हैपन? मैं बहुत दुखी, मैं मेरे से खिदमत भी की जा रही है, मेरी इतनी मुखालफत है, इतनी बीमारी है, इतनी प्रॉब्लम है, ये है वो। तो कहते हैं उन्होंने बुलाया, उन्होंने कहा पॉल को बुलाओ, पौलुस को। तो कहता वो एक छोटे कद का आदमी आया मेरे पास, पौलुस रसूल था, वो आया मेरे पास। उसने कहा हाँ बेटा। कहता उसका जिस्म ना चमक रहा था जगह जगह से। उसने कहा क्या बात है? उसने कहा पौलुस साहब मैं बहुत परेशान हूँ। उसने कहा मेरे से ज्यादा परेशान है, मेरे देख सिर से। उसने कहा ये क्या चमक रहा है? उसने कहा ये वो जख्म है जो मैंने मसीह की खातिर बर्दाश्त किए, मैं मसीह के दाग अपने पर लिए फिरता हूँ, कहता है मसीह के जख्मों को अपने पर लिए फिरता। और उसने कहा कि बेटा तू खुदा उनकी खातिर दुख सहेगा तो खुदा तुझे इत्मीनान बख्शेगा। आज मैं देख यहाँ पर किस मुकाम पे हूँ, कौन सा एरिया मुझे मिला देख। और कहता मेरे अंदर हिम्मत आ गई, फिर से हिम्मत आ गई और फिर मैंने खिदमत शुरू कर दी। कहते और आज आप जानते हैं उसने दुनिया में 15-16 परेड टावर बना दिए। 46 हो गए हैं, 46 हो गई। मैंने पुराना फिगर बताया, 46 परेड टावर उसने बना दिए। और उसका बेटा जो है दीनाकरण का, उसने इसराइल में एक और परेड टावर बना दिया, इसराइल में यरूशलेम में बना दिया। ये सब उन बातों की उन लोगों की कहानियां हैं, उन लोगों की गवाहियां हैं जिन्होंने यीशु मसीह के साथ दिल लगाया है। यीशु आपको भी चाहता है कि मेरे साथ दिल लगाए। यीशु आपके दिल को लिखा है मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। हालेलुया। सरफराज करेगा। कितने फायदे दिल लगाने के। सरफराज करेगा, छुड़ाएगा, वो मुझे पुकारेगा, मैं उसको जवाब दूंगा। हालेलुया। मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा। इज्जत भी अब यकीन करो मुझे तो बड़ी इज्जत मिलती है। वैसे कहीं भी चला जाऊं खाना सबसे पहले मुझे ही मिलता है। पहले नहीं ऐसी इज्जत मिलती थी। पहले तो लोग भाई के फर्क निगाह से देखते, इज्जत लोगों को खिलाना पड़ता था। पहले तो भाई लोगों को खिला के भी नहीं खुश होते थे। अब वो मैं खिलाते हैं, कहते हैं लो भाई साहब दुआ करना, जरा जेब में भी डाल देते है ना। और हम जब कहीं जाते हैं वो हमें देख के अपने टीवी बंद कर देते, चलो बाद में भले लगा ले, सामने तो बंद इज्जत करते हैं ना। वजह क्या है? अगर आप दिल लगाएं, दिल लगाएं, दुआ करें। वो देखें कलीसिया दुआ कर रही थी, उसकी जंजीरें लिखा आप ही खुल गई, किसी को कहने की जरूरत नहीं है। और फिर फरिश्ते ने उसको कहा चल भाई, फिर वो आगे लिखा फाटक भी खुल गया, खुद ही बड़ा फाटक जो होता है शहर का, किसी ने नहीं कुछ करा, आप ही खुल गया। आपके भी दरवाजे खुल जाएंगे जिंदगी के। हालेलुया। आपकी लाइफ के दरवाजे खुल जाएंगे, जंजीरें खुल जाएंगी, शहरों के मुंह बंद हो जाएंगे, आग की तेजी को बुझा दिया जाएगा। अगर आपके सामने समंदर चीर आ जाएगा, 2 हिस्सों में तकसीम हो जाएगा। हालेलुया। अगर आप भूखे आसमान से रोटी फेंक दी जाएगी। हालेलुया। अरे दिल लगाएंगे तो बात होगी ना सारी। अपना दिल यीशु मसीह को, तो उसने कहा मैं तुम्हारा संगीन दिल निकालूंगा और गोश्तीन दिल तुमको दे दूंगा। और लिखा मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा, उसे छुड़ाऊंगा और इज्जत बख्शूंगा और मैं उसे उम्र की दराजी से सुधा करूंगा, आपको अच्छी उम्र भी अता करेगा। और आखिरी पॉइंट जो सबसे बेहतर, और अपनी नजात उसे दिखाऊंगा। हालेलुया। नजात के बगैर तो कुछ भी नहीं। अगर नजात ना पाई, नजात देने का प्लान है उसका, वो आपको नजात देना चाहता है। आज अगर आप ये समझते हैं कि आपने आज तक उस तरह से दिल नहीं लगाया, आप यकीन करें स्टार्ट लें, हम आपके साथ हैं। अगर आप हमें कहेंगे हम आपके साथ रफाकत करेंगे, लेकिन ये कि आप एक्टिव हो। मजहबी नहीं बनना। मजहब जो है मजहब सिर्फ जुबान तक ही होता है, पढ़ा वो गए चलो ठीक है। मजहबी नहीं बनना, हमने रिलेशन बनाना है खुदा के साथ। मेरी बात समझ रहे हैं? मजहबी लोगों को आप देखते हैं सब, बस वही है। जिसका रिलेशन खुदा के साथ बन जाएगा उसका दिल तब्दील हो जाएगा। जिसका दिल तब्दील हो जाएगा उसको खुदा छुड़ाएगा, आग की तेजी को बुझा देगा। हालेलुया। उसको खाने को भी देगा। अब आपके सामने मैं एक सवाल रखना चाहता हूँ। वो आपने वो कोड़ियों की कहानी सुनी सलातीन की किताब में जो लिखी है कि वो कोड़ी थे और वो काल पड़ा था वहां पे बहुत सख्त। अब उन कोड़ियों में से एक ने जाके देखा उधर तो खाना बहुत पड़ा है। उन्होंने आपस में एक बात की, उन्होंने कहा यार बात सुनो, हम जाके बताते हैं बादशाह को कि उधर तो उस्ताजी बेबहा रिज़्क, आटा चावल दालें सब कुछ है। उसने कहा वो हमें मार देंगे। उसने कहा यार बात सुनो, वैसे भी तो हमने मरना ही है,
तो क्यों ना हम आगे बढ़ के स्टेप उठाएं, और हो सकता है बादशाह हमें माफी कर दे, हमें कौन मारेगा, वैसी खबर तो हम देंगे उनको जाके। मैं ये पूछना चाहता हूँ, क्या आप ये चाहते हैं कि हम ऐसे ही मर जाएं, या आप आगे बढ़ना चाहते हैं, ताकि जो अगला स्टेप है, जहाँ पे फरावानी है, जहाँ पर बरकत है, अगले स्टेट में जाना चाहते हैं, अगले स्टेट में अगर जाना चाहते हैं, तो आज आप अपना दिल यीशु मसीह को दे दीजिए। और लिखा हुआ इतना खाना, इतनी खुराक, जैसा नबी ने कहा था, उनकी जरूरत से ज्यादा हो गया। वो सारी जितना उसने बताया था उतना ही बिकने लगा, और उसने कहा तू तो अपने आंखों से देखे, तूने यकीन नहीं किया जिसको बताया था। अगर आज आप खुदा के कलाम पे बिलीव करते हैं कि खुदा छुड़ा सकता है, खुदा सरफराज कर सकता है, खुदा जवाब देगा। आपको पता दुआ, हम कहते हैं दुआ अच्छा भी खुदा से पूछ ले, कहते साढ़े नाल तो बोलता नहीं। बोलता क्यों नहीं? क्योंकि दिल नहीं देता। दिल दोगे खुदा बोलेगा। पादरी नथानियल साहब, जिनका बरकत चैनल चल रहा है, उसने, उनके साथ मेरी अच्छी रफाकत रही, तो एक दिन कहने लगे, एक कोई मेरे साथ भाई गया, तो उसने कहा भाई जो भी काम करते हो खुदा से पूछ लिया करो। उसने कहा जी हमें कैसे पता चलेगा? उसने कहा दुआ करो। उसने कहा जी हमें तो पता नहीं चलता। उसने कहा फिर तुमने दिल नहीं खुदा को दिया अभी तक सही तरह से, तुम्हारा रिश्ता खुदा के साथ नहीं है, कि तुम्हें खुदा जवाब नहीं देता। कलाम में लिखा कि वो मुझे पुकारेगा, मैं उसको जवाब दूंगा, मैं उसे सरफराज करूंगा, मैं मुसीबत में उसके साथ रहूंगा। उसने मेरा नाम पहचाना है, हालेलुया। मैं अपनी निजात उसे दिखाऊंगा, मैं उसे छुड़ाऊंगा, हर एक मुसीबत से, हर एक बंधन से, हर एक शैतान के मंसूबे से छुड़ा लूंगा। क्या आप अगली स्टेट में जाना चाहते हैं? उस फरावानी में जाना चाहते हैं कि आप पुरानी लाइफ में रहना चाहते हैं? कौन कौन आप अगली स्टेट में जाना चाहता है? हालेलुया, सारे जाना चाहते हैं। आज अपना दिल यीशु मसीह को दीजिए, यकीन करें। मैंने स्टार्ट में बताया था कि मैंने आपको पहले इसलिए ब्लेस किया कि आप कलाम को सुने और उसको कबूल करें। अगर आप कलाम को कबूल कर ले तो फिर मैं आपको फिर ब्लेस करूंगा, ताकि आप उस लाइफ में चल सके। मैं सबको ब्लेस करूंगा ताकि हम उस लाइफ में कामयाबी के साथ चल सकें। मसीह जिंदगी जो है, आप मसीह के लिए दुख सहें, मसीह के साथ जिएं, मसीह के साथ जागें, मसीह के साथ बात करें, मसीह की गवाही दें, और यीशु मसीह के कलाम को फैलाएं, कलाम को पढ़ें, इस किताब को पढ़ें। लिखा इस किताब को पढ़ने वाला, उसको सुनने वाला, उस पर अमल करने वाला मुबारक है। और दुआ करें, लिखा जागो और दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। दुआ के वसीले से आप पूरी दुनिया को हिला सकते हैं। आज से आप चैलेंज ले दुआ करने, टाइम दे खुदा, कहे खुदा मैं 1 घंटा रोज दुआ करूंगा, ऐ खुदा मैं 2 घंटे दुआ करूंगा, मैं दुआ करूंगी। टाइम निकालें। सारे काम भी तो करते हैं, हांडी बनाते हैं, सफाई करते हैं, कपड़े धोते हैं, नहाते हैं, दुआ नहीं करते जो हमारी रूह की ग़िज़ा है। तो आज जितने लोग कबूल करते हैं, अपने कदमों पर हम खड़े होंगे और हम फिर एक कोर्स गाएंगे, और इस कलाम के वसीले से खुदा आपको बरकत बख्शे।